अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाजरीन, सऊदी अरब की जानिब से जो गोल वो अचीव करना चाहता था वो उसने कर लिया। अब ये कितना देर पा होगा ये आने वाला वक्त बताएगा। जीसीसी समिट का आगाज़ हुआ और इख्तिताम भी हो गया। इससे पहले एक वीडियो में हमने बात की थी कि ये इंतहाई ज़रूरी होगा कि इस समिट में किन चीज़ों के ऊपर बात होती है, किस तरह का एलामिया जारी किया जाता है और उसके मकासद क्या होंगे, और इन बिटवीन जो बात की जाती है वो भी देखनी पड़ेगी। तो आज की वीडियो में इन्हीं तमाम तर चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले एक अच्छी खबर थी कतर के लिए ख़ास तौर पर, और उन लोगों के लिए, उन फैमिलीज़ के लिए कि जो कि तकरीबन 3 साल से ये ब्लॉकेज जो की गई इन तमाम ममालिक की जानिब से कतर के साथ, उस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा सफ़र कर रहे थे। वो फैमिलीज़ जो कि अक्रॉस द बॉर्डर एक दूसरे को जानती थी, एक दूसरे के फैमिली मेम्बर्स थे, वो एक दूसरे से मिल नहीं सकते थे, एक दूसरे से राबता नहीं कर सकते थे। तो ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात वहाँ पर लोगों को फेस करना पड़ रही थी। हाँ, इसका फ़ायदा ये हुआ कि जब ये ऐलान किया गया कि कतर के साथ ताल्लुकात बेहतर करेंगे और गुड जेस्चर के तौर पर तमाम तर ज़मीनी और फ़ज़ाई रास्ते बहाल किए गए, तो दोनों तरफ से जो फैमिलीज़ थी जो जुदा हो चुकी थी वो मिली। सोशल मीडिया के ऊपर लोगों ने बड़ी खुशी का इजहार किया। तो ये एक तरफ से अच्छी खबर थी इस खित्ते के लोगों के लिए। अब आ जाते हैं स्टेट अफेयर्स के ऊपर कि स्टेट यूएई और साथ में सऊदी अरब ये क्या चाहते थे, इनके मकासद क्या थे। जीसीसी समिट हुई और इसमें अगरचे बात ये की गई, और जब ये समिट हो रही थी तो यूएई के फॉरेन मिनिस्टर ने ये कहा था कि इससे जो तमाम तर अरब ममालिक है उनमें आपसी इत्तेहाद जो है वो मजबूत होगा, और इसके ऊपर हम इस समिट में बात भी करेंगे। अगरचे तमाम ममालिक की बात तो कम की गई, लेकिन ज़्यादातर फोकस जो था इस समिट में वो था कतर के ऊपर। कतर के जो अमीर हैं तमीम बिन हमद अल-सानी, वो वहाँ पर मौजूद थे और उनका ख़ास तौर पर मोहम्मद बिन सुलेमान ने इस्तकबाल किया, और मरकज़ नज़र जो है तमाम तर समिट में यही दो शख्सियात रहीं। और जब ये एलामिया जारी किया गया तो उसमें एक डेक्लेरेशन साइन की गई और साथ में कुछ मुआहदे भी किए गए। मोहम्मद बिन सुलेमान की जानिब से कहा गया कि इस समिट का मकसद ये था कि हम आपस के ताल्लुकात बेहतर करें, हम आपस में इत्तेहाद कायम करें, और ख़ास तौर पर उन्होंने ज़िक्र किया, और ये वही चीज़ें हैं जिसका पहले ही हम आपको बता चुके थे कि इस तमाम तर जो एक ड्राइव चलाई जा रही है इन ममालिक को इकट्ठा करने की, तो इसका मकसद ये है कि ईरान के ख़िलाफ़ एक अकठ बनाया जा सके। तो मोहम्मद बिन सुलेमान की जानिब से जब ये एलामिया जारी किया गया तो उन्होंने कहा कि खित्ते में ईरान का बढ़ता हुआ असर व रसूख जो है वो सऊदी और ख़ास तौर पर जो इस गल्फ़ कंट्री में रहने कंट्रीज़ के जो ममालिक के अंदर रहने वाले शहरी हैं उनके लिए इंतहाई ज़रूरी है कि ईरान के असर व रसूख को कम किया जा सके। इसके अलावा उन्होंने ख़ास तौर पर बात की जिसके ऊपर शाह सुलेमान और सऊदी ऑफिशियल्स बहुत ज़्यादा बात कर रहे हैं कि ईरान का जो एटॉमिक प्रोग्राम है, बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम की जो उनकी अपग्रेडेशन का जो प्लान है, और इसके अलावा जो खित्ते में वो प्रॉक्सीज़ चला रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पर काम कर रहे हैं, तो इस असर व रसूख को रोकने के लिए इक़दाम की ज़रूरत है। और उन्होंने ख़ास तौर पर यह कहा कि हम इकट्ठे होंगे तो हम जो आलमी बरादरी है उससे मुतालबा कर सकते हैं, उनको ईरान के ख़िलाफ़ एक्शन लेने के लिए दबाव डाल सकते हैं। तो बेसिक और बुनियादी तौर पर मकसद जो था वो इस समिट का ये था। लेकिन इसके अलावा ओवरऑल बात कर लेते हैं कि एक तो ये है कि ईरान के ख़िलाफ़ इत्तेहाद मजबूत होगा, और जैसे ही ये इत्तेहाद मजबूत होगा तो इन तमाम तर ममालिक के ख़िलाफ़ की ममालिक की वजह से ईरान के ख़िलाफ़ एक अच्छा प्लान बना सकते हैं, एक मुनज़्ज़म तरीके से ईरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सकते हैं। अब होगा ये कि कतर वो वाहिद मुल्क था जो कि सबसे ज़्यादा मसला बना हुआ था, और उसके साथ मामलात बेहतर करने के लिए ज़रूरी था कि कतर जो है वो एक पेज पर हो। इसमें जेरेड कुशनर जो कि दामाद हैं और मुशीर भी हैं डोनाल्ड ट्रंप के, उन्होंने विज़िट किया कतर का, कुवैत का शुक्रिया अदा किया है मोहम्मद बिन सुलेमान ने। उन्होंने बहुत बड़ा रोल प्ले किया कि वो 13 मुतालबात जो कि रखे गए थे 2017 में उनके ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ भी ना करना पड़े, और साथ में ये मामलात भी बेहतर हो जाएं, ताल्लुकात भी बेहतर हो जाएं। तो कुवैत ने, अमेरिका ने और ख़ास तौर पर इजराइल ने भी इसमें रोल प्ले किया है ताकि ये तमाम तर ममालिक एक पेज पर हों। और अगर ईरान के खिलाफ कोई ड्राइव चलानी है, नई मैनेजमेंट आ रही है,
امریکہ کے اندر، تو ان کے لیے بھی ایک اچھا جواز دیا جا سکے۔ دیکھیں جی، تمام تر عرب ممالک ایک پیج پر ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ایران کا جو اثر و رسوخ ہے اس کو کم کیا جائے، بقول ان کے کہ ایران جو اقدامات کر رہا ہے، جو سعودی عرب کے خلاف اقدامات کر رہا ہے، مختلف ٹیررسٹ گروپ جو ہیں ان کو سپورٹ کرتا ہے، پراکسیز کے ذریعے مختلف جو جگہیں ہیں ان کو ہٹ کرتا ہے، تو اس طرح کے اقدامات کے اوپر ایران کے خلاف پابندیاں لگائی جائیں، ایران کے اوپر پریشر بلڈ کیا جائے تاکہ ایران کو روکا جا سکے۔ اب ہوگا یہ کہ قطر جب اس اکارڈ میں آ گیا، جب اس ایگریمنٹ میں آ گیا، تو قطر کے لیے مشکل ہو جائے گا کہ اکیلا الگ ہو کر وہ ایران کا ساتھ دے سکے اور ان تمام تر ممالک کے دوبارہ خلاف جا سکے۔ ایک تو ریزن یہ ہے کہ اس کے اپنے انٹرسٹ ہیں ایران کے ساتھ جو گیس کی ایکسپلوریشن کا معاملہ ہے وہ اس کا خطرے میں پڑ جائے گا اگر ایران کے ساتھ اس کے تعلقات اچھے نہیں ہوں گے۔ دوسرا یہ تھا کہ اگرچہ قطر سروائیو تو کر گیا یہ 3 سال 2017 سے لے کے ابھی تک، یہ 3 سال اس نے سروائیو تو کر لیا، لیکن یہ بہت زیادہ مشکل تھا وہاں کی فیملیز کے لیے، وہاں کے لوگوں کے لیے، کہ اس طرح سے بالکل کٹ آف ہو جانا دیگر تمام ممالک سے، ہمسایہ ممالک سے، تو یہ کافی زیادہ ہٹ بھی کر رہا تھا اکانومی کو بھی، اور ویسے بھی کافی زیادہ تکلیف میں تھا۔ تو تمیم بن حمد الثانی کی جانب سے کہا گیا کہ ہمارے لیے اس سے بہتر اپرچونٹی نہیں ہو سکتی کہ ہم اپنے لوگوں کو ریلیف فراہم کر سکیں، ان کی جو مشکلات ہیں ان کو کم کر سکیں، تو انہوں نے اس چیز کو خوش آئند قرار دیا ہے۔ اب سب سے بڑا یہ ہو سکتا ہے کہ قطر جو ہے وہ اس تمام تر معاملے میں جو ایران کے خلاف چل رہا ہے نیوٹرل رہے، کوئی اقدامات نہ کرے۔ ہاں یہ بھی ہے، اس میں کہہ سکتے ہیں کہ قطر اس چیز کے اوپر پہلے بھی بات کر چکا ہے کہ وہ اپنی سرزمین ایران کے خلاف استعمال نہیں ہونے دے گا۔ ایران کے خلاف استعمال کرنے کے لیے یہاں پر قطر کے اندر گلف کنٹریز میں سب سے بڑی ملٹری بیس امریکہ کی موجود ہے، تو ایسے میں جو ایک ریزنیبل جگہ لگتی تھی یا نزدیکی یا سامنے سے جگہ لگتی تھی وہ یہی لگتی تھی کہ قطر سے براہ راست جو ہے وہ اٹیک کیا جائے یا ادھر سے معاملات کو کنٹرول کیا جائے، لیکن قطر الاؤ نہیں کر رہا۔ تو اس کے بعد ایک جو آپشن بچتا تھا وہ تھا یو اے ای کا، جو کہ سب سے زیادہ ان تمام تر ممالک میں سب سے زیادہ زمینی راستہ اس کا نزدیک پڑتا ہے ایران کے ساتھ، تقریباً 42 کلومیٹر کا یہ راستہ ہے، تو اب یو اے ای کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ تمام تر سمٹ ہوئی، ایک تو یہ مقاصد تھے جو محمد بن سلیمان نے ان کے اوپر ذکر کیا اور اس کے اوپر اعلامیہ جو تھا اس میں بھی اس کا کی گئی، لیکن یہ ہے کہ اس سے بڑا مقصد یہ ہے کہ ابھی جیسے ہی مینجمنٹ تبدیل ہو رہی ہے اور جس لیول پر جا کر محمد بن سلیمان اقدامات کر رہے ہیں، تو شاہ سلیمان چاہتے ہیں کہ ایک راہ ہموار کی جائے، ایک ماحول بنایا جائے محمد بن سلیمان کے لیے، اور ابھی جو اگرچہ ڈیفیکٹو رولر سمجھے جاتے ہیں سعودی عرب کے، ابھی وہ ولی عہد ہیں، تو ان کو اقتدار کے منصب کے اوپر جتنی جلدی ہو سکتا ہے بٹھا دیا جائے۔ تو ایسے میں کچھ ایسا کرنا ضروری تھا جو کہ لوگ ان کی سپورٹ کریں، کیونکہ ان کے جو اقدامات ہیں اسرائیل کو لے کے اور امریکہ کو لے کے، اور ویسے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو لے کر یمن کے جو معاملات ہیں اس کے اوپر جو وہاں کے شہزادے ہیں، جو اپنے خاندان کے لوگ ہیں، وہاں کی عوام ہے، وہ کافی نالا نظر آتی ہے۔ تو ایسے میں محمد بن سلیمان کو اقتدار میں لانے کے لیے ایک جواز بہت ضروری تھا، ایک ماحول بنانے کے لیے، اور اب سعودی عرب اور شاہ سلیمان یہ کہہ سکیں گے کہ دیکھیں اتنے عرصے سے عرب سپرنگز کے بعد جو اتنا بڑا کرائسس آیا تھا عرب ورلڈ میں، اس کو ختم کیا ہے اور تمام ممالک کو ایک پیج پر لے کر آیا ہے محمد بن سلیمان۔ تو اب اس کا رائٹ بنتا ہے، اس کے بارے میں کیمپین چلے گی، اس کا رائٹ بنتا ہے کہ یہ اب سعودی عرب کی عوام جو ہے ان کو لیڈ کر سکیں۔ تو یہ ایک مقصد بیہائنڈ آل دس، یہ بھی ایک مقصد ہے جس کے اوپر یہ تمام تر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ دوسری جو کہ ہم بات کر چکے کہ ایران مخالف اتحاد ہے، جتنا یہ کنٹری جو ہیں یہ مضبوط ہوں گے، نزدیک ہوں گے، اتنا بہتر طریقے سے ایران کے خلاف اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر قطر کے ساتھ تعلقات مزید بہتر ہوتے ہیں اور آگے بھی یہ سسٹین بھی رہتے ہیں، تو یہ تمام ممالک ایک پیج پر ہوں گے، مختلف جگہوں پر جب ایک ریجن کے طور پر یہ اپنے آپ کو پریزنٹ کریں گے، تو جب اسرائیل کے ساتھ تعلقات کی بات آئے گی تو اسرائیل کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے میں ان کو سہولت ہوگی۔ سعودی عرب اگر بات کرے گا اسرائیل کے ساتھ تعلقات، جو کہ obviously اینڈ ڈیفینیٹلی وہ کرنے جا رہا ہے اپنے تعلقات بہتر اور اپنے معاملات بہتر کرنے کے لیے اب وہ راہ ہموار کر رہا ہے،
तो तमाम ममालिक जब एक पेज पर होंगे तो ऐसे में रेजिस्टेंस ऑफिशियल लाइक ए स्टेट लेवल की रेजिस्टेंस किसी भी मुल्क से आपको देखने को नहीं मिलेगी। और इसमें ख़ास तौर पर जो एक्सपेक्टेड था, जो मसला कर सकता था, वो था ईरान और कतर। तो कतर को अब एक अकॉर्ड के ज़रिए इस तरह झकड़ लिया गया है कि अब कतर के लिए उस तरह खुलकर मुखालफत करना मुश्किल है और उसको अंदाज़ा भी है कि अब उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं 3 साल की एक ब्लॉकेज और बंदिश के बाद। तो ये मकासद थे, ये तमाम तर प्लान्स हैं। इसमें ऐसे कह लें कि मोहम्मद बिन सुलेमान ने एक तीर के साथ 3 शिकार किए हैं, 3 मकासद अचीव करना चाह रहे हैं और उसमें बहुत हद तक कामयाब होते नज़र आ रहे हैं। अब देखना यह है कि एक तरफ तो ये इत्तेहाद बन गया और इसके ऊपर बात भी की जा रही है कि ये बहुत मजबूत इत्तेहाद है और तमाम जो अरब हैं उनको एक पेज पर लेकर आ गया है। तो क्या अब इसके बाद जो फाइनल डिसीजन है वो ये है कि ईरान के ख़िलाफ़ जो है इक़दाम किए जाएँ? क्या उसके ख़िलाफ़ मिलिट्री ऑप्शन पर गौर किया जाएगा? क्या डोनाल्ड ट्रंप इतना बड़ा कदम उठाएंगे और इसके ऊपर बात करेंगे? ये आने वाला वक्त बताएगा, इन्हीं दिनों में ये फैसला हो जाएगा। अगर ऐसा कुछ होता है तो उसके बारे में हम आपको अपडेट कर देंगे, पेशगी आपको आगाह करेंगे। आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।